शव्वाल 3 हिजरी। जबले ओहद के दामन में मुसलमान और कुफार आपस में मुठभेड़ होते, जिसमें मुसलमानों की वाज़े फतह शिकस्त में तब्दील हो जाती। आखिर इसकी क्या वजह थी और इस सब में मेरे और आपके लिए क्या लेसन है, आइए जानते हैं आज इस लेक्चर में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला। आज इंशाल्लाह हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 121 से ऑनवर्ड स्टडी करेंगे। और यहाँ से मैं आपको बता दूँ, आयत नंबर 121 से लेकर आयत नंबर 180 तक जो 60 आयत हैं, ये टोटल जो है ग़ज़वा ओहद पर जो है वो कमेंट्री आई है। यानी मुसलमानों की गलतियां हाईलाइट की हैं अल्लाह पाक ने कि यहाँ पर तुमने ये गलती की तो उसकी तुम्हें ये सज़ा मिली। जहाँ जहाँ तुम मुसलमानों ने गलती की वहाँ वहाँ पर तुम्हें मैंने जो है वो अपनी सज़ा दी है। और इसका मकसद मुसलमानों को ट्रेन करना, उन्हें डिसिप्लिन करना और सुपर पावर्स लाइक रोमन और पर्शियंस उन जंगों के लिए तैयार करना था। क्योंकि ये अगर मुसलमान ऐसी लोकल जंग में अगर हार गए हैं और ऐसी गलतियां कर रहे हैं, जैसा कि अभी हम आगे पढ़ेंगे कि मुसलमानों ने जो है वो क्या क्या मुसलमानों से गलतियां हुई, तो अल्लाह जल्ले शाना का मकसद था इस ग़ज़वा को डिटेल जो है आयात में जो है वो डिस्कस किया है, ताकि मुसलमानों को पता चले उन्होंने क्या क्या गलतियां की हैं और किन बिना पर उनकी वाज़े फतह जो है वो शिकस्त में तब्दील हुई है। सुबह के वक्त अहुद की ऊंची चोटियों के करीब एक पुरखुलूस फौज ने एक अहम दिन की तैयारी की। दिल पुख्ता ईमान और अज़्म से भरे हुए थे। मैं पहले आपको थोड़ा सा जो है इसकी एक ब्रीफ सा स्केच बताती हूँ कि ग़ज़वा ओहद बेसिकली पेश क्यों आया। असल में 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को ग़ज़वा बदर पेश आया। आप सबको पता होगा, जैसे यौमुल फुरकान कहा जाता है। मुसलमान उसमें 313 थे और कुफ़ार की तादाद 1000 थी। और इस ग़ज़वा में कुफ़ार के बड़े बड़े सरदार लाइक अबू जहल, ऐसे बड़े बड़े जो नाम है ना, वो कत्ल हुए। और इसके साथ साथ कुफार के अंदर जो है वो इस चीज़ का भी बहुत गुस्सा था कि हमें एक छोटी सी एक मुट्ठी भर जमात ने जो है वो हरा दिया है। क्योंकि ये कुफार कुरैश अरबों में जहाँ कहीं जाते अपना जो काफ़िला वगैरह लेकर, अपने तिजारती सफ़र वगैरह लेकर, इन पर कोई हमलावर नहीं होता था, क्योंकि ये काबे के मुतवल्ली थे। वो सबको ये होता था कि अगर हमने इन पर हमला किया तो ये हमारा जो बुत है, हमारे कबीले का बुत जो है, उसको काबे से बाहर निकाल देंगे। तो इनको बड़ा प्रोटोकॉल हासिल होता था। तो अब इनसे ये चीज़ बर्दाश्त ही नहीं हो रही थी कि एक मुट्ठी भर जमात ने हमें आकर हरा दिया। तो इस पर उन सब ने इस चीज़ का जो है वो अज़म खाया था कि हम इस चीज़ का बदला ज़रूर लेंगे। सीरत की किताबों में यहाँ तक आता है कि अबू सुफियान ने अहद किया था कि जब तक बदर के दिन का बदला नहीं लूँगा तो गुस्ले जनाबत नहीं करूँगा। और इसी तरह अबू सुफियान की बीवी हिंद बिनते उतबा, जिसके वालिद, भाई और चचा, वालिद जो थे उतबा और भाई वलीद और चचा शीबा, अगर तुमने हमजा को कत्ल कर दिया तो मैं तुम्हें अपना बेशकीमती हार दूंगी और साथ ही मैं तुम्हें गुलामी से निजात दिलवाऊंगी। तो उन्होंने इस पर जो है वो अहद किया था कि मैं अपने इन रिश्तेदारों का जो है वो बदला लूंगी, स्पेशली हज़रत हमजा से, क्योंकि वो इस सारे उसमें जो थे वो ज़्यादा नुमाया थे। तो इस पर उन्होंने वहशी नामी ग़ुलाम को जो है वो इनाम देने का और साथ में आज़ाद करने का भी जो है वो फैसला किया। और इसके साथ साथ इस सारे वाक़या में जो एक और चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट थी, वो ये थी कि शाम की जो तिजारती शहरा थी, उस पर मुसलमानों के जो बढ़ता हुआ असर व रसूख था, उससे जो थे वो कुफ़ार कुरैश बड़े परेशान थे और उनको जो है वो मुआशी नुकसान भी बहुत पहुँच रहा था। सुफ़वान बिन उमैया का जो काफ़िला मुसलमानों ने लूटा, तो ये सारे फैक्टर्स जो थे ये इंक्लूड होते गए। एक तो सरदार उनके जो हैं वो ग़ज़वा बदर में जो हैं वो कत्ल हुए, और इसी तरह उनकी जो है वो उनकी साख जो है वो बैठ गई, और साथ में उनको मुआशी तौर पर नुकसान हुआ। तो उन्होंने इस चीज़ पर ठान लिया था कि हम मुसलमानों से इस चीज़ का बदला लेंगे। और फिर इस सारे ग़ज़वा में जो है वो उनकी ख़वातीन भी जो हैं, उनकी ख़वातीन की जो है वो लीडर हिंद बिनते उतबा, वो जो है वो सामने आई, और ख़वातीन भी अपने मर्दों के साथ जो थी वो इस जंग में जो है वो शरीक हुई।
ख़वातीन के शरीक होने का मकसद ये था कि हमारे मर्द जो हैं बदला लेंगे, या तो मारेंगे या मरेंगे, वहाँ से भाग ना सके, क्योंकि उनकी औरतें भी उधर मौजूद हैं, तो उनके अंदर जो है वो इस चीज़ से जो उन्हें गैरत दिलाई जाए। तो इस सब से आप अंदाज़ा लगा लें कि कुफ़ारे कुरैश जो थे वो किस ठाठ बाट के साथ निकले थे मुसलमानों से बदला लेने। और इस पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक कासिद के ज़रिए जो है वो ख़बर दी कि कुफ़ार जो हैं वो ये खुफिया साजिश जो है वो प्लान कर रहे हैं कि मुसलमानों पर हमला करने की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मजलिस शूरा जो है वो बुलाई और उसमें सहाबा कराम से मशवरा लिया कि हमें आया मदीने के अंदर रहकर दिफा करना है या मदीने के बाहर जाकर जो है वो हमें जंग करनी है। तो इस पर सीनियर सहाबा की तो ये राय थी कि हमें मदीना के अंदर रहकर जो है वो दिफा करना है, मगर जो नए जो सहाबा थे यानी जिन्होंने ग़ज़वा बदर में जो है वो पार्टिसिपेट नहीं किया था और जो शीले थे, जवान थे, वो ये चाहते थे कि हम खुल कर जो है वो लड़ेंगे और हम मदीना के बाहर जाकर जो है वो जंग करेंगे, और अक्सरियत की राय यही थी। तो इस पर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फ़ैसला फरमाया कि हम मदीना के बाहर जाकर जो है वो जंग करेंगे। तो इस पर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोहरी ज़रा पहनी, जिस पर सहाबा कराम जो थे वो थोड़ा समझ गए कि शायद ही हमने गलती कर ली है फ़ैसला करने में, हमें मदीना के अंदर रहकर जो है वो दिफा करना चाहिए था। तो इस पर सहाबा कराम ने कहा, या रसूल अल्लाह, अगर आपको मुनासिब लगता है तो हम अपनी स्ट्रेटजी को बदल देते हैं और मदीना के अंदर ही रहकर हम जो है दिफा करते हैं। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी नबी के लिए ये शायान शान नहीं है कि जब वो ज़रा पहन ले तो उसे उतारे, यहाँ तक कि अल्लाह उसके और उसके दुश्मन के दरमियान जो है फ़ैसला ना कर दे। यानी अब जो हो गया वो होगा, अब अल्लाह का जो फ़ैसला है वो सामने आएगा। और मैं आपको बता दूँ, इस ग़ज़वा से एक दिन पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा। वो ख्वाब आता है सही बुखारी की रिवायत 4081 में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में ये देखा कि आपने अपनी तलवार को जो है लहराया है और उससे उसकी जो धार है वो टूट गई है, और फिर दोबारा आपने अपनी तलवार को लहराया जिससे वो पहले से भी ज़्यादा अच्छी हालत में आ गई है। और फिर इसी के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक गाय को ज़िबा होते देखा। जो तलवार को लहराया और उसमें शगाफ पड़ गया, उससे मुराद था कि ग़ज़वा उहद वाले दिन मुसलमानों को जो नुकसान पहुँचना था, और दोबारा लहराने पर उस तलवार की जो हालत पहले से भी अच्छी होगी। इससे मुराद मुसलमानों की फ़तह और उनकी असर नौ जो है जमीयत की तरफ इशारा था, यानी कि अब बाद में मुसलमान जो होंगे वो गालिब रहेंगे और इस्लाम का जो है वो गलबा होगा। और जो गाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख्वाब में ज़िबा होते देखी, तो उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अंदाज़ा हो गया था कि इसमें मेरे जो असहाब हैं वो बहुत ज़्यादा शहीद हुए, जो कि हुआ भी। 70 सहाबा जो हैं वो इस ग़ज़वा में जो हैं वो शहीद हुए। तो ये चंद एक वो थे जो चीज़ें जो मैंने आपके सामने रखी कि कुफ़ारे मक्का ने जो है वो क्यों मुसलमानों से जो है वो इतने उसके ऊपर जो है वो अपना जो है वो एग्रेशन जो है वो निकालने का जो है वो अज़म किया। अब जहाँ तक बात है कुफ़ार की जंगी तैयारी की, तो उसके मुतालिक मैं आपको बता दूँ कि वो 3000 जंगजू, 700 ज़रा पोश, 200 घुड़सवार और 3000 ऊँटों को लेकर अपना काफ़िला निकले। इधर मुसलमानों की जो तादाद थी वो थी 1000, और वो भी अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिक था ऐन मौके पर 300 अफराद को लेकर जो है वो निकल गया, यानी उसने भी जो है वो मुसलमानों को धोखा दे दिया। जिससे क्या हुआ कि अंसार के जो 2 कबीले थे, बनु सलमा और बनु हारसा, उनको भी थोड़ा सा जो है ना, जैसे कहा जाता है ना, थोड़ा सा मुतज़लज़ल हो गए। तो फिर सहाबा कराम की कोशिशों से जो ये सारी जो सिचुएशन है कि टैकल होगी और वो जो थे वो दोबारा साबित कदम हो गए। तो यानी अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं, एक साइड 3000 का लश्कर है और एक साइड सिर्फ और सिर्फ 700 अफराद हैं, यानी पहले 1000 थे, 300 निकले और अब 700 रह गए। तो ये कितना कैसा ये जो थी ना इनकी रेशो प्रोपोर्शन आप सबके सामने है। तो फिर ये सारा वाक़या होता है। अब जब जंग स्टार्ट होती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर की लीडरशिप में 50 तीरंदाज़ों को जो है वो एक दर्रे पर मुकर्रर करते हैं। असल में था ये कि आपने जो है वो जबल ओहद यानी ओहद का जो पहाड़ है उसको अपने बैक पे लिया एज अ सेफ्टी, ठीक है, कि वहाँ से जो है वो दुश्मन जो है वो हमला ना कर सके। मगर एक दर्रा था जहाँ से जो है ना वो थोड़ी सी इनसिक्योरिटी थी कि यहाँ से जो है वो हमला हो सकता है। तो उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर और उनकी ज़ेर सरकर्दगी 50 तीरंदाज वहाँ मुकर्रर किया और उन्हें ये ताकीद की कि अगर तुम देखो कि हम इन पर गालिब आ गए हैं तब भी अपनी जगह ना छोड़ना, और अगर तुम देखो वो हमारे ऊपर गालिब आ गए हैं तब भी अपनी जगह ना छोड़ना। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ताकीद फरमाई। और फिर जब वाक़या हुआ
स्टार्ट हुई जंग, मुसलमानों को जो है वो वाज़े फ़तह जो है वो मिल रही थी और कुफार की जो सफ़े थी वो टूट रही थी। इस पर क्या हुआ कि जब उन तीर अंदाज़ों ने ये देखा कि अब तो जो है वो मुसलमान जो है वो उनको फ़तह मिल रही है, तो आए क्यों ना हम माले गनीमत लूट लें। तो इस पर उनके जो लीडर थे उन्होंने उनको मना किया कि नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि किसी भी सूरत अपना जो है वो अपनी जगह को नहीं छोड़ना। तो उन्होंने जो है वो अपने लीडर की बात नहीं मानी और वो माले गनीमत जो है वो लूटने के लिए चले गए। इतने में हज़रत खालिद बिन वलीद की उकाबी आंखों ने ये सारा मामला देख लिया और उन्होंने फिर वहाँ से जो है अपना जो है वो दस्ता लेकर आए, घुड़सवारों का दस्ता वो लेकर आए। तो जाहिर सी बात है, एक साइड से घुड़सवार थे और दूसरी साइड से जो वो पैदल तीर अंदाज थे, वो भी सिर्फ चंद दिख रह गए थे, बाकी सब तो माले गनीमत लेने चले गए थे। तो वो जब आए तो उन्होंने जो है वो उनको जो है वो नहीं छोड़ा। मुसलमान जो है वो उस चीज़ को जो है वो नहीं कर सके काउंटर, और फिर वहाँ से मुसलमानों की जो फतह थी वो शिकस्त में तब्दील हो गई और फिर बहुत सारे सहाबा जो हैं वो इस सारे वाक़या में जो है वो शहीद हुए, जिनमें जो है नुमाया नाम हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत मुसअब बिन उमैर, हज़रत हंज़ला बिन अमी आमिर, हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश रज़ी अल्लाह अन्हु। यानी बहुत ज़्यादा मुसलमानों को जो है वो जानी नुकसान हुआ और बहुत ज़्यादा उनको जो है वो इस चीज़ से सेटबैक मिला इस सारे वाक़या में। और हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो है वो इस सारे गज़वा में जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया अपने हाथ से। आप अपने हाथ से उन तीरों को रोक रहे थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आ रहे थे, जिससे उनका वो हाथ जो है वो शल भी हो गया। तो फिर सिर्फ चंद एक सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एंड पे रह गए थे, बाकी जो है वो भगदड़ मच गई, इधर उधर हो गया और यहाँ तक कि सहाबा के हाथों सहाबा जो हैं वो इस गज़वा में जो है वो शहीद हो गए। यानी ऐसी भगदड़ मची। तो ये वो सारा वाक़या था। और इसके बाद फिर क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा इस गज़वा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दंदान मुबारक भी शहीद हुआ और आपके हेलमेट की जो 2 कड़ियाँ थी वो आपके रुखसार में भी गईं और इसी तरह और भी बहुत सारे नुकसानात मुसलमानों को पहुँचे। अच्छा जी, ये मैंने थोड़ा सा आपके सामने जो है वो इस गज़वा से रिलेटेड जो है वो पस मंज़र रखा कि किस तरह इस गज़वा में जो है मुसलमानों को जो है वो शिकस्त हुई उनके डिसिप्लिन तोड़ने की वजह से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करने की वजह से। तो अब हम जो है वो आयात को जो है वो पढ़ते हैं और साथ ही साथ जो है आयात में जो है वो अल्लाह जल्ल शाना जो है वो बताते जाएंगे कि यहाँ पर तुमसे ये गलती होती रही, यहाँ पे ये गलतियाँ होती रही। तो उसके साथ साथ अल्लाह पाक जो है वो मुसलमानों को जो है वो सबक सिखा रहे हैं, लेसन दे रहे हैं कि अब इन गलतियों से सबक सीखना, क्योंकि आगे तुम लोगों ने जो है वो इससे बड़ी जंगें लड़नी है और बड़ी पावर्स के साथ जो है वो तुम्हारा जो है वो मुकाबला होना है। तो आइए आज की जो हमारी आयात है उनको बाकायदा स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ गदौत मिन अहलिका, और जब निकले तुम अपने घर वालों से सुबह सवेरे, तुबव्विउल मुमिनीना, कि मोमिनीन के लिए तुम जो है वो ठिकाने मुकर्रर कर रहे थे, मक़ाइद लिल क़िताली, उनके लिए लड़ाई की जगह जो है वो मुतय्यन कर रहे थे, यानी मोर्चे मुतय्यन कर रहे थे। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। ये वही उसी चीज़ की तरफ इशारा है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपॉइंट कर रहे थे जगह, यानी कि तीर अंदाज़ों को जो है वो इस दर्रे पर जो है मुकर्रर किया। और यानी सारे जो था जंग का जो सारा जो जैसे कहा जाता है ना कि कौन किस जगह जो है वो ड्यूटी देगा, कौन किस जगह ड्यूटी देगा, तो उस चीज़ की तरफ इशारा है। अच्छा, मैं इस पर आपको सही बुखारी की रिवायत 4043 सुनाती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के जो है वो लीडरशिप में 50 तीर अंदाज़ों को जो है वो मुकर्रर किया और उन्हें ये हुक्म दिया कि तुम अगर देखो कि हम दुश्मन पर गालिब आ गए हैं तब भी अपनी जगह ना छोड़ना, और अगर तुम ये देखो कि दुश्मन हम पर गालिब आ गए हैं तब भी अपनी जगह ना छोड़ना। और जैसे ही जंग स्टार्ट हुई तो कुफार की जो सफ़े हैं उनमें भगदड़ मची और फिर उनकी जो ख़वातीन थी वो जो है वो पहाड़ी की तरफ जो है वो भागना शुरू कर दिया उन्होंने। और इस असना में उनकी पाजेबें जो थी वो नज़र आ रही थी। और जो तीर अंदाज थे हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर के लीडरशिप में, उन्होंने जब ये देखा तो उन्होंने कहा कि आओ चलो हम माले गनीमत लूटते हैं, क्योंकि मुसलमानों को तो फ़तह मिल गई है। और उनके लीडर ने जब उन्हें मना किया तो उन्होंने इस बात को नहीं माना, जिससे क्या हुआ कि मुसलमानों को जो है वो शिकस्त हो गई, क्योंकि वहाँ से वो जो दर्रा था वो खाली हो गया और हज़रत खालिद बिन वलीद ने जो है वो वहाँ से अटैक कर दिया। अब जब मुसलमानों को शिकस्त हुई
تو اس کے بعد کیا ہوا کہ بہت سارے صحابہ جو ہیں وہ اس غزوہ میں جو ہیں وہ شہید ہوئے. میں آپ کو اپنا مفہوم کے اندر جو ہے یہ حدیث جو ہے وہ سمجھا رہی ہوں تاکہ ایزیلی آپ کو سمجھ آ جائے. اور پھر جب ابو سفیان نے یہ دیکھ لیا کہ کفار جو ہیں وہ اس جنگ کو جو ہے وہ جیت چکے ہیں تو اس پر اس نے کہا کہ ہبل بلند رہے. اعلو ہبل، اعلو ہبل. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ اس کو جو ہے وہ جواب دو. تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ ہم کیا جواب دیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کہو اللہ سب سے بلند اور بزرگ و برتر ہے. اللہ سب سے بلند، بزرگ و برتر ہے. پھر ابو سفیان نے کہا کہ ہمارے پاس عزا ہے اور تمہارے پاس کوئی عزا نہیں. یہ بھی ان کا بت تھا. تو اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ حکم دیا کہ اس کا بھی جواب دو. تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا جواب دیں؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارا حامی اور مددگار اللہ ہے اور تمہارا کوئی حامی اور مددگار نہیں ہے. اللہ ہمارا حامی اور مددگار ہے اور تمہارا کوئی حامی اور مددگار نہیں. اور پھر ابو سفیان نے کہا کہ آج کا دن بدر کے دن کا بدلہ ہے اور لڑائی تو کبھی ہمارے ہاتھ تو کبھی تمہارے ہاتھ. تم اپنے بہت سی لاشوں کا جو ہے وہ مسئلہ کیا ہوا پاؤ گے. ہاں میں نے اس چیز کا انہیں حکم نہیں دیا تھا لیکن مجھے یہ چیز بری بھی معلوم نہیں ہوئی. یعنی تم اپنی مسئلہ سے مراد ہے کہ کسی ڈیڈ باڈی کی جو ہے وہ بے حرمتی کی جائے، اس کے ناک کان اس کے اعضاء کاٹے جائیں. جیسے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو جب وحشی بن حرب نے جو ہے وہ نیزہ مار کر شہید کیا تو ہند بنت عتبہ نے کیا کیا کہ ان کی جو باڈی تھی اس کا مسئلہ کیا اور اس میں سے جو ان کا جو سینہ تھا وہ نکالا اور اس کو چبانا چاہا مگر نگل نہ سکی، یعنی ان کے اعضاء کاٹے. تو یعنی کہ اور اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ مسئلہ نہ کرو، یعنی کسی کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ جو ہے وہ ایسی کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرنی چاہیے، چاہے کوئی نان مسلم ہی کیوں نہ ہو، کوئی دشمن ہی کیوں نہ ہو. تو یہ وہ سارے معاملات تھے جو مسلمانوں کو اس غزوہ میں جو ہے وہ پیش آئے اور پھر مسلمانوں نے اس سارے سے جو ہے وہ سبق سیکھا اور پھر اس کے بعد مسلمان جو ہیں وہ ایک بہت بڑی پاور بن کر جو ہیں وہ ابھرے اور بڑی سے بڑی جنگوں میں جو ہے وہ مسلمانوں نے جو ہے وہ اپنا نظم نہیں توڑا، اپنا جو ہے وہ ثابت قدمی شو کی اور مسلمانوں کو جو ہے وہ واضح غلبہ ملا اور اسلام کا جو ہے وہ بول بالا ہوا. اچھا جی اگلی آیت کی جانب بڑھتے ہیں. اذ ہمت طائفتان، اور جب ارادہ کیا دو گروہوں نے یا دو جماعتوں نے، منکم ان تفشلا، تم میں سے کہ وہ بزدلی دکھائیں گی وہ دونوں، واللہ ولیہما، اور اللہ ان دونوں کا حامی اور مددگار تھا، ان کا ولی تھا. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے مومنین کو. یعنی یہ اشارہ ہے انصار کے جو دو قبیلے تھے بنو سلمہ اور بنو حارثہ کی طرف کہ جب عبداللہ بن ابی نے جو ہے وہ عین موقع پر جو ہے وہ غداری کی اور 300 افراد کو لے کر سائڈ پر ہوا تو تھوڑا سا جو ہے وہ ان دو قبائل کا جو ایمان ہے وہ متزلزل ہوا. اور پھر جو ہے وہ بعد میں صحابہ کرام نے تھوڑا سا ان کو کوشش کی، ان کو جو ہے وہ منایا تو وہ جو ہے وہ اس سب میں جو ہے وہ ثابت قدم ہو گئے. صحیح بخاری کی روایت 4051 میں آتا ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے اس چیز پر کوئی جو ہے وہ دکھ نہیں ہے کہ یہ آیت جو ہے وہ ہمارے بارے میں نازل ہوئی ہے، بلکہ مجھے اس چیز پر خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمارے بارے میں یہ کہا ہے کہ اللہ ان دونوں کا ولی تھا. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو جو ہے اس چیز کا بتا دیا ہے کہ ہمارے اندر ایمان موجود تھا. اچھا اس چیز میں یہ بھی لیسن ہے ہمارے لیے کہ ہو سکتا ہے کہ انسان کوئی مخلص انسان بھی وقتی طور پر جو ہے وہ تھوڑا ڈر جائے، بزدل ہو جائے. یعنی کہ کسی کے اندر بھی، کسی خالص ایمان والے شخص کے اندر بھی جو ہے وہ وقتی طور پر جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے وہ خوف آ سکتا ہے. تو اٹ ڈزنٹ مین کہ اس کا جو ہے وہ ایمان ہی کمزور تھا یا وہ تھا ہی جو ہے وہ ایمان سے خالی. تو یہ جو چیز ہے یہ بھی سمجھنے کی ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے با ایمان ہی کیوں نہ ہو وہ بھی جو ہے وہ وقتی طور پر جو ہے وہ ڈر سکتا ہے. اور پھر اللہ جل شانہ بتا رہے ہیں کہ مومنوں کو تو اللہ ہی پر جو ہے وہ توکل کرنا چاہیے. اچھا جی اگلی آیت کی جانب آتے ہیں. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ، اور اللہ نے تمہاری مدد کر دی تھی بدر کے روز. وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور تم اس دن بہت کم تھے، یعنی بہت چھوٹی سی تمہاری جماعت تھی اور اللہ تعالیٰ نے تمہاری بدر کے دن بھی جو ہے وہ مدد کی.
فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، پس اللہ ہی سے ڈرو تاکہ تم شکر ادا کر سکو. یعنی جب تم 313 تھے تب بھی تو اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد کی ہے نا، تب بھی تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ تمہیں کفار کا اتنا بڑا جو لشکر تھا، ان کے بڑے بڑے سردار ابو جہل جو کہ اسلام کا اتنا بڑا دشمن تھا، وہ اس غزوہ میں جو ہے وہ قتل ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے مسلمانوں کی مدد کی. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں اس دن بھی تو میں نے مدد کی تھی نا. تو آج اگر تم لوگوں کو شکست ہو رہی ہے اس غزوہ میں، تمہیں اگر جو ہے وہ سیٹ بیک ملا ہے، تو اس میں نوٹ کرو تم لوگوں نے غلطی کہاں کہاں کی ہے، وہ کیا چیزیں تھیں جہاں پر تم لوگوں نے غلطی کی اور اس کی جو ہے وہ تمہیں سزا ملی. اچھا، اس پر میں آپ کو ابو داؤد کی روایت 4297 سناتی ہوں، لیکن اس روایت کو سنانے سے پہلے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مسلمانوں کی جو مین غلطی وہ تیر اندازوں سے یہ غلطی ہوئی تھی کہ انہوں نے اپنا جو ہے وہ اپنی جگہ کو چھوڑا اور مال غنیمت لوٹنے میں لگ گئے. تو وہ جو تیر انداز تھے وہ اپنی جگہ سے ہٹے اور انہوں نے مال غنیمت کو جو ہے وہ لوٹنا شروع کر دیا. تو اس پر میں آپ کو ابو داؤد کی روایت سناتی ہوں 4297 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ تمہارے جو مخالفین ہیں وہ تمہارے اوپر اس طرح سے ٹوٹ پڑیں گے جیسے لوگ اپنے پیالوں کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں، یعنی جیسے اپنے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا اس وقت ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ تو اس پر نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نہیں، تمہاری تعداد اس وقت بہت زیادہ ہوگی، مگر ہوگا یہ کہ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، ان کے دلوں سے تمہارا خوف ختم ہو جائے گا. تو اور اس کی وجہ کیا ہوگی؟ اس کی وجہ ہوگی وہن، یعنی دنیا کی محبت. تم دنیا کی محبت کے اندر مبتلا ہو جاؤ گے جس کی وجہ سے اللہ جل شانہ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا خوف ختم کر دے گا. آج ہم مسلمان اگر ذلت اور پستی کا شکار ہیں تو اس کی وجہ بھی دنیا کی محبت اور مال کی محبت ہے. ہم دنیا کو سمیٹنے اور اس کے اندر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اپنا بینک بیلنس جو ہے وہ جمع کرنے کے چکر میں لگ گئے ہیں، اور ہمیں دنیا سے ایسے محبت ہو گئی ہے جیسے ہم نے یہاں پر ہمیشہ رہنا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک ایگزامپل کے تھرو ایک بات سمجھاتی ہوں کہ ایک شخص ہے، وہ ایک گھر میں جاتا ہے جو کہ کرائے کا مکان ہے، ایز اے پین گیسٹ وہاں پہ جا رہا ہے، یعنی ایک کرایہ دار کے طور پہ جا رہا ہے. اب وہ وہاں پر جو ہے وہ کرائے کا مکان ہے اور اس کی وہ رجسٹری کے چکر میں لگ گئے، یعنی اس نے صرف اور صرف ادھر چند ایک دن رہنا تھا، کچھ مہینے وہاں پہ اس نے اسٹے کرنا تھا، اور وہ اس کی جو ہے وہ رجسٹری کے چکر میں لگ گیا. بیٹا یہ دنیا ایک کرائے کا گھر ہے، اس کی رجسٹری کے چکر میں نہ پڑ جانا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے. یہی مثال ہم انسانوں کی بھی ہے کہ ہم اس دنیا میں صرف تھوڑے ٹائم کے لیے آئے ہیں، صرف تھوڑے ٹائم کے لیے ہم نے یہاں پر رہنا ہے، ایک مسافر کی جیسا رہنا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اچھے کام کریں، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائیں، نہ کہ یہ اس کرائے کے گھر کی جو ہے وہ ہم رجسٹری کے چکر میں لگ جائیں کہ یہاں پر ہی ہم نے جو ہے وہ کھونٹا ڈال کے بیٹھنا ہے اور یہاں سے ہم نے کہیں بھی نہیں جانا اور اگلے جہان کی ہم کوئی تیاری نہ کریں. یہی وہ وجہ ہے کہ آج مسلمان جو ہیں وہ کسی بھی طرح سے جو ہیں ان کی کوئی جو ہے وہ سنوائی نہیں ہے، ان کی کوئی عزت نہیں ہے، عالمی دنیا میں اقوام عالم میں ان کی کوئی جو ہے وہ ویلیو نہیں ہے، کوئی ان سے کسی بڑے جو ہیں وہ فیصلوں میں ان سے جو ہے وہ رائے نہیں لی جاتی. سب سے مین ریزن مسلمانوں کے زوال کی جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ دنیا کی محبت اور مال کی محبت میں جو ہم انوالو ہو گئے ہیں. اور اس میں ایک اور بہت بڑا لیسن ہمارے لیے ہے اس سارے واقعہ میں کہ اللہ کے رسول کی نافرمانی ہم جب بھی کریں گے تو ہمیں اس کی سزا ضرور ملے گی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. آخر میری ہی زندگی میں ناکامی اور مایوسی کیوں ہے؟ تو جب ہم اللہ کی نافرمانی کریں گے پھر تو ہماری شامت آنی ہے نا، اس جان میں بھی اور اس جان میں بھی. بیٹا اللہ کے احکامات کی پیروی کرو اور اللہ سے ڈرو، وہ تمہاری دنیا اور آخرت کا رنگ دے گا. اور آپ اس میں یہ بہت بڑا لیسن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ جو تھے موجود تھے جب یہ سارا واقعہ جو ہے وہ پیش آیا. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے مسلمانوں کو جو ہے وہ سبق سکھا دیا، ان کو نقصان پہنچا اس سارے واقعہ میں جب انہوں نے جو ہے اپنا جو ہے وہ ڈسپلن جو ہے وہ بریک کیا. تو آج جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے اندر موجود نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر ہم مسلمان کی کیسے کلیم کر سکتے ہیں کہ ہم کچھ بھی کرتے رہیں، کسی بھی طرح جو ہے ہم نافرمانیاں کرتے رہیں، گناہ کرتے رہیں اور اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے جب اس وقت صحابہ کرام میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں تو ان کو جب اللہ جل شانہ جو ہے وہ سبق سکھا رہے ہیں تو ہمیں کیوں نہیں ہوگا، ہمارے ساتھ کیوں نہیں یہ معاملات ہوں گے؟ تو اس سارے میں ہمارے لیے بہت بڑا لیسن ہے کہ
اپنے آپ کو جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں دینا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے، مال کی محبت میں نہیں پڑنا، ڈسپلن بریک نہیں کرنا، آپسی اتحاد کو نہیں توڑنا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بہت بڑا لیسن ہے کہ چاہے کتنی بھی بڑی آزمائش ہے انسان کو جو ہے وہ ثابت قدم رہنا ہے، کیونکہ اس غزوہ میں یہ ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہید ہونے کی خبر، یعنی یہ افواہ جب پھیلی تو بہت سے صحابہ کرام نے جو ہے وہ اپنی تلواریں پھینک دی اور انہوں نے کہا کہ اب جب محمد ہی نہیں رہے تو ہم کس کے لیے لڑیں گے۔ تو اس پر سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ حضرت انس بن نضر رضی اللہ عنہ نے جو ہے وہ ارشاد فرمایا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں رہے تو ان کا رب تو زندہ ہے۔ یعنی یہ بھی بہت بڑا لیسن ہے کہ انسان پر کتنی بڑی مشکل آ جائے وہ یہ نہ بھولے کہ اس کا رب اس کے ساتھ ہے۔ یعنی آپ کے اگر وسائل، مادی وسائل سپوز کسی ٹائم بالکل زیرو ہو جائے، آپ کو لگے کہ اب تو کوئی نہیں بچا سکتا، تو اس وقت بھی یہ سوچیں کہ اللہ جل شانہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ جو ہے وہ قائم رہنے والا ہے اور وہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں وہ ایمان اور وہ اخلاص عطا فرمائے جس سے ہم مشکل سے مشکل حالات میں جو ہیں وہ ثابت قدم رہ سکیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ۔